बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब शुएब शाहीन साहब, मुअज़्ज़ज़ ख़वातीनो हज़रात, जनाब फ़रतुल्लाह बाबर साहब, खिलाफ़ तवक्को असद उमर साहब ने बहुत अच्छी बातें कही हैं और मुझे लगता है कि आपके सेमिनार के जो मकासद हैं उन मकासद में आपको तकरीबन 60-70% तो कामयाबी इसे तकरीर से मिल गई है। बाकी कसर मेरा ख्याल है फ़रतुल्लाह बाबर साहब पूरा कर देंगे। मैं जो है वो आपके मौजू पे ही रखूँगा अपना फोकस कि आज सुबह तकरीबन 6:30 बजे के करीब मुझे एक मैसेज मिला है श्रीनगर से, और मैसेज भेजने वाले ने बताया जी कि यासीन मलिक साहब जो कश्मीरी रहनुमा हैं वो दिल्ली की तिहाड़ जेल में आज 5वां दिन है, उनको भूख हड़ताल की हुई है और उन्होंने अपनी वसीयत भी लिखवा दी है और लगता नहीं कि वो सरवाइव करेंगे। बड़ी मायूसी थी उस मैसेज में। तो उन्होंने कहा कि हम देख रहे हैं कि आप लोग आपस में लड़ रहे हैं, हमारे पाकिस्तानी भाई बहन, कुछ हमारा भी ख्याल करें, हम मजलूमों का भी ख्याल करें। तो मैंने सोचा कि मैं अब बड़े मुझे एक खलिश सी मेरे ज़मीर में खलिश सी मुझे महसूस हुई कि यार आज तो सुप्रीम कोर्ट में वो केस लगा हुआ है और हुकूमती कोलिशन जो है उसने बायकॉट कर दिया है, पता नहीं क्या होगा। तो यासीन मलिक साहब पे तो बात ही नहीं हो सकती। तो ये रोज़ यही हो रहा है, ये जो हमारी आपस की लड़ाई है, आपस की कशमकश है, हम एक दूसरे से लड़ाई कर रहे हैं। तो हम ना सिर्फ ये कि कश्मीरी जो हमारे बहन भाई हैं उनको भूले हुए हैं, बल्कि आप देखें कि शुमाली वज़ीरिस्तान में रोज़ाना टारगेट किलिंग हो रही है, मीडिया पे उसका कोई जिक्र नहीं है। कई दिन से गवर्नर हाउस बलोचिस्तान जो है के सामने, कोयटा में बिल्कुल सामने दरवाजे पे गवर्नर हाउस के लापता अफराद के लवाकीन जो हैं वो धरना दे के बैठे हुए हैं टारगेट किलिंग्स के ख़िलाफ़। मीडिया पे आपको उनकी आवाज़ भी सुनाई नहीं देगी। और ये बारिश की वजह से, तूफ़ान की वजह से, सैलाब की वजह से जो सूरत हाल है, इस पर भी तवज्जो कम है। सारी तवज्जो किस पे है? हमारी जो आपस की अनापसंदी की वजह से जो एक सियासी लड़ाई है, हम सब का फोकस वही है। अभी भी जल्दी जल्दी तकरीरें करके हम सब ने भागना किधर है? सुप्रीम कोर्ट। वहाँ पे क्या हो रहा है? एक मैच है जिसमें एक फ्रीक जो है वो कह रहा है कि हमने बायकॉट कर दिया अदालत का और हम अदालत में नहीं जा रहे। तो ये जो आपस की लड़ाई है और अदालत का बायकॉट है और हम उस लड़ाई की तरफ भाग रहे हैं। तो सुबह इधर आते हुए एक शेर मेरे ज़हन में आ रहा था, महसूस ये होता है ये दौरे तबाही है। शुएब शाहीन साहब, महसूस ये होता है ये दौरे तबाही है, शीशे की अदालत है, पत्थर की गवाही है। शीशे की अदालतें आरफ चौधरी साहब, और गवाही जो है वो पत्थर से आप लेते हैं। तो जब शीशे की अदालत में पत्थर गवाही देने जाएगा तो पत्थर जो है उसको तो कुछ नहीं होना, अदालत जो है उसकी जो इमारत है, उसकी जो साख है, उसमें दरारें पड़ जाएंगी या वो टूट जाएगी। और ये सिर्फ इस एक अदालत का मसला नहीं है, ये जो हमारा अदम बर्दाश्त जो है, टॉलरेंस लेवल कम होता जा रहा है, ये हम अपने साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। आप अदालत का बायकॉट कर दें, आप एक दूसरे की बात ना सुने, तो इससे हो सकता है कि वक्ती तौर पे आप कुछ सियासी मकासद हासिल कर लें, लेकिन अल्टीमेटली ये आप अपने साथ नाइंसाफ़ी कर रहे हैं। अपने साथ नाइंसाफ़ी आप इस तरह कर रहे हैं कि जिस मुआशरे में आप एक दूसरे का इख्तिलाफ राय जो है वो बर्दाश्त करने के लिए तैयार नहीं है, और आप जजों को भी समझते हैं ये पॉलिटिकल प्लेयर हैं, और जज भी इसको रियलाइज़ नहीं करते कि ये हमारे बारे में इंप्रेशन क्यों क्रिएट हो रहा है। तो उस जिस मुआशरे के जजेस जो है वो कंट्रोवर्शियल हो जाएं, तो वहाँ पे सियासतदान, सहाफ़ी और बाकी लोग जो हैं उनके बारे में आप क्या कहेंगे? तो ये जो तकरीब है, इस तकरीब का आगाज़ कुरान पाक की तिलावत से हुआ है, बड़ी खूबसूरत तिलावत हुई। तो अगर हम कुरान को ही देख लें तो कुरान ये कहता है कि आप एक दूसरे के साथ खुश गुफ्तारी से पेश आया करें, एक दूसरे के साथ अच्छा कलाम करें, गुस्सा जो है वो ना किया करें, बहतान तराशी ना करें। बहुत सी चीज़ें हैं, छोटी छोटी चीज़ें हैं कुरान पाक में। हम अपनी हर तकरीब का आगाज़ कुरान की तिलावत से करते हैं, लेकिन जो कुरान की तालीमात हैं, जिसका तर्जमा भी बाद में हमें पढ़ के सुनाया जाता है, उसका हम ख्याल नहीं करते। और मेरा ये ख्याल है कि ये इससे बरकत की बजाय हम बेबरकती की तरफ जा रहे हैं कि जब आप कुरान पाक
کی تلاوت سے اپنی تقریب کا آغاز کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کی جو تعلیمات ہیں ان کو آپ نظر انداز کر دیتے ہیں، تو پھر وہی ہوگا جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے اس وقت۔ اس کو ہم ریلائز نہیں کر رہے کہ اگر آپ ایک دوسرے کو برداشت نہیں کریں گے تو تاریخ بھی آپ کو برداشت نہیں کرے گی۔ جو قومیں جو ہیں وہ اپنی تاریخ سے سبق نہیں سیکھتی، ان کا جغرافیہ تبدیل ہو جاتا ہے۔ یہ ایک تاریخی حقیقت ہے، اور اس کو آپ کی قوم کا جغرافیہ پہلے بھی تبدیل ہوا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ ریلائز نہیں کر رہے کہ ہم جا کدھر رہے ہیں۔ اب برداشت جو ہے اس میں آپ یہ دیکھیں کہ ہماری برداشت بھی اب سلیکٹیو ہو گئی ہے۔ جس طرح ہمارا جسٹس سسٹم جو ہے، انصاف سلیکٹیو ہے، تو ہماری جو برداشت ہے نا یہ بھی سلیکٹیو ہو گئی ہے۔ یہ بات جو ہے یہ میں آپ کے ساتھ پہلے ہی آپ سے میں معذرت کر لیتا ہوں کہ کسی کو اگر بری لگے، یہ بات میں کیوں کر رہا ہوں۔ دیکھیں، ہر مسئلے کا حل بات چیت سے ہی ہوتا ہے، اور اسد عمر صاحب نے بڑی اچھی بات کی کہ جو بڑی ہماری پاکستان کی بڑی پولیٹیکل پارٹیز کی جو لیڈرشپ ہے اس کو کہیں بیٹھنا چاہیے، اور اس کو بٹھانے کے لیے جو ہمارے بزرگ ہیں، کورٹ کے جج صاحبان ہیں، انہی کو کردار ادا کرنا چاہیے۔ جن لوگوں کا یہ مینڈیٹ نہیں ہے اور ان کا کام نہیں ہے، ان سے آپ سافٹ انٹرونشن یا ہاٹ انٹرونشن کے نام پہ یہ کام نہ کروائیں، ورنہ وہ جیسے اسد عمر صاحب کہہ کے گئے ہیں، آپ مضبوط نہیں ہوں گے، وہ مضبوط ہو جائیں گے۔ تو ایک ادارے کے پاکستان کی جو سلامتی کے ذمہ دار ادارے ہیں ان کو بالکل مضبوط ہونا چاہیے، لیکن اس طرح مضبوط نہیں ہونا چاہیے کہ سیاستدان اپنے ہر مسئلے کے حل کے لیے ان کی طرف دیکھیں، یہ ان کے لیے بھی اچھا نہیں ہے۔ اب میں جو بات کرنا چاہتا ہوں کہ جو ہماری سلیکٹیو برداشت ہے، کہ آپ نے آج اخبارات میں پڑھا ہوگا کہ ہمارے پاکستانی جیت علماء کرام کا ایک وفد جو ہے وہ کابل چلا گیا مذاکرات کے لیے۔ ایک ایسی تنظیم کے ساتھ مذاکرات کرنے گیا جس پہ پابندی لگی ہوئی ہے۔ میں مذاکرات کا حامی ہوں، مذاکرات ہونے چاہیے بالکل، اگر مذاکرات سے کوئی مسئلہ حل ہو سکتا ہے تو آپ ضرور کریں، لیکن یہ سلیکٹیو مذاکرات کیوں ہوتے ہیں؟ یہ مذاکرات صرف ان کے ساتھ کیوں ہوتے ہیں جن کے ساتھ آپ کے علماء کرام کا کوئی قلبی یا کوئی نظریاتی رشتہ ہے، یا وہ آپ کا خیال ہے کہ وہ ان کی بات مان لیتے ہیں۔ یہ جو شمالی وزیرستان میں روزانہ لوگ مارے جا رہے ہیں، جنوبی وزیرستان میں لوگ مارے جا رہے ہیں، یہ کیوں مارے جا رہے ہیں؟ ان کو کون مار رہا ہے؟ ان کی ٹارگٹ کلنگ کو رکوانے کے لیے آپ کس سے مذاکرات کریں گے؟ یہ جو بلوچستان میں آپ کی مائیں اور بہنیں، کیا وہ پاکستانی نہیں ہیں؟ گورنر ہاؤس کے باہر دھرنا دے کے بیٹھی ہوئی ہیں، ان کے ساتھ کوئی مذاکرات کیوں نہیں کرتا؟ کوئی نہیں گیا ان کے پاس، یعنی کہ نہتی عورتیں اور بچے ہیں، ان کے ساتھ جا کے مذاکرات کرنے آپ نے یہاں وفاقی کابینہ کی ایک سب کمیٹی بنائی ہوئی ہے۔ وہ سب کمیٹی جو ہے اس کو مینڈیٹ یہ دیا گیا کہ آپ نے لاپتہ افراد کا مسئلہ حل کرنا ہے۔ وہ کمیٹی جو ہے وہ سب سٹیک ہولڈرز کو بلا لیتی ہے، اگر کسی کو نہیں بلاتی تو وہ آپ کی بلوچ مائیں اور بہنیں ہیں جن کو آپ نہیں بلاتے۔ تو یہ جو آپ کا برداشت ہے یہ سلیکٹیو ہے۔